اب گانے کا ایک دلچسپ مقابلہ پیش کیا جائے گا جس میں صرف شوقیہ گلوکار ہی حصہ لے رہے ہیں۔ کہ تو میرا ایک کام کرو، ہو سکے تو میرا ایک کام کرو، شام کا ایک ہے میرے نام کرو، ہو سکے تو میرا ایک کام کرو۔ چھٹ کے ٹور گئیوں بے درداں تیرے مگروں اساں پناہ ہونے، جنہیں ٹکڑے ہونے دل دے وے، ہر ٹکڑے تے تیرا نہ ہونے۔ تم ملے جب سے محسوس ہوا تب سے، تم ملے جب سے محسوس ہوا تب سے، سوچا تھا کبھی تم بھی ہو وہی، پایا ہے تمہیں رب سے، تم ملے جب سے محسوس ہوا تب سے۔ جس دن سے دیکھا ہے تم کو صنم، بے چین رہتے ہیں اس دن سے ہم، لگتا ہے ایسا خدا کی قسم، تم میرے ہو، تم میرے ہو، ساون ہے برسات ہوتی نہیں، کھل کے کوئی بات ہوتی نہیں، کیسے بتائیں یہ تم کو صنم، تم میرے ہو، تم میرے ہو۔ تیری یاد ستاندی، او تیری یاد ستاندی، تیری یاد ستاندی، مینوں تیری یاد ستاندی، نیندر نہیں آندی، او مینوں مار گئی دوری، میری کی مجبوری، ہو گئی مجبور حیاتی، نیندر نہیں آندی، او نیندر نہیں آندی، ہائے نیندر نہیں آندی۔ نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا، نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا، تیری آنگن کی ہر پیروں کا پتا پتا جلتا جائے گا، نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا، نہ تو آئے گی نہ ہی چین آئے گا۔ روزنامہ تصویر وطن کے چیف ایڈیٹر جناب شاویز ملک کا پیغام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج عید کا تہوار ہے، یہ ایک ایسا عالمگیر تہوار ہے جو دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے خوشیوں کا پیغام لاتا ہے۔ عید کا دن صرف خوشیوں اور مسرتوں کا نام ہی نہیں
बल्कि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करने का ज़रिया भी है। रमज़ान मुबारक का महीना हमें ये दर्स देता है कि हम इबादत रियाज़त के ज़रिए खुदा ताला के करीब हो जाएं और खुदा ताला के अहकामात की पैरवी करें, और इसके साथ साथ अपने नफ्स को इस हद तक उसकी इस्लाह करें कि हम अपने ज़मीर को बेदार कर सकें, इंसानियत का परचम बुलंद कर सकें, इंसानियत की इस्लाह के लिए आगे बढ़ सकें, ख़ुद को खुदा के अहकामात की पैरवी के ताबे कर सकें। जब इंसानियत बेदार होगी तो इंसान अरफ़ा व आला होगा, और हम अल्लामा इकबाल के इस पैगाम के मुताबिक कि इंसान फरिश्तों से बेहतर है और बेहतर तर होने के लिए हमें खुदा ताला के पैगाम और उसके अहकामात की रोशनी में आगे बढ़ना होगा। रमज़ानुल मुबारक का महीना सब्र और रियाज़त का महीना है। इसके बाद ईद का त्यौहार आता है जो हमें खुशियाँ देता है, और खुशी सिर्फ़ अपनी ज़ात तक महदूद नहीं होती, अपने मन को खुश करने के लिए नहीं होती। खुशी तो दूसरों को शरीक करके ही हासिल की जा सकती है। खुशी एक ऐसा अब्दी पैगाम है जो सिर्फ़ अकेले हासिल नहीं होता, जो दूसरों को अपने साथ शरीक करके ही हासिल किया जा सकता है। दुनिया में सच्ची मसरतें और खुशियाँ बिखेरने के लिए हर इंसान को अपने वसाइल के मुताबिक आगे आना चाहिए, ताकि हम इत्तेहाद के साथ, अमन के साथ, आसिशी के साथ आगे बढ़ सकें और हर एक को अपने साथ मिलाकर एक ऐसा माशरती निज़ाम कायम करें जो सब के लिए अमन व सुकून की पनाहगाह हो, अमान हो, सब के लिए अमान हो, और हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए काम आ सकें। आज ईद का दिन हमें ये दर्स देता है कि हम सब मिलकर भाईचारे की फ़िज़ा कायम करें, एक दूसरे के काम आएँ, तड़पती सिसकती इंसानियत के काम आएँ, और ये खुदा ताला का हुक्म और पैगाम आम करें कि इंसान एक दूसरे के काम आने के लिए बनाए गए हैं। अल्लामा इकबाल ने भी कहा था कि दर्दे दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कुछ कम न थे करोबियाँ। अल्लाह ताला का अहकामात यही हैं कि हम एक दूसरे के काम आएँ, एक दूसरे का दर्द बांटें, दुख बांटें और खुशियों को बाहम मिलकर तकसीम करें। इसी तरह खुशगवार माशरा कायम किया जा सकता है। इसी में हम सब की आफ़ियत और भलाई है, और इसी तरह हम इत्तेहाद से, अमन से बाहम मिलकर इस मुल्क को इस्तेकाम दे सकते हैं और इसकी बका के लिए काम कर सकते हैं। आज का दिन एक दूसरे के काम आने का दर्स देता है, और हमें चाहिए कि हम सब लोग एक दूसरे के काम आएँ और मशरती भलाई के लिए सफ़ आरा हो जाएं। यही ईद का पैगाम है, यही ईद का त्यौहार है, यही ईद है। खुशियाँ बांटना, खुश रहना और खुश रखना, दूसरों के काम आना, मिलकर मसरतें ढूंढना, मसरतें तलाश करना, मसरतें तकसीम करना, यही ईद है, यही ईद का अब्दी पैगाम है। मैं मलक सुबहानी, मैं नेशनल कॉलेज का DBA पार्ट 1 का स्टूडेंट हूँ। मैं नेशनल कॉलेज और अपने साथियों की तरफ से अहले गुजरात को दिली ईद मुबारक पेश करता हूँ। ठीक हूँ। मैं आज ईद के दिन अपने तमाम क्लास फेलोज़ और जितने भी टीचर्स हैं मेरे स्टाफ के, और दूसरे जितने भी मेरे रिलेटिव्स हैं, और अहले गुजरात साहब को ईद मुबारक कहता हूँ, और मेरी तरफ से साहब को बहुत बहुत ईद मुबारक। और आप सब खुशियाँ मनाएं और अपनी खुशियों में मुझे भी याद रखें। अस्सलाम वालेकुम। ईद के हवाले से मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ कि हमें अपनी खुशियों में उन लोगों को भी शरीक करना चाहिए जो कि इस महंगाई के दौर में वो अशिया नहीं ख़रीद सकते जो कि हमने ख़रीद रखी हैं। उन लोगों को भी याद करना चाहिए जो कि मुल्क से बाहर हैं। उसके अलावा उन लोगों के लिए भी दुआ करनी चाहिए जो कि इस्लाम की खातिर लड़ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से तमाम अहले गुजरात को ईद मुबारक। नेशनल कॉलेज की तरफ से तमाम अहले गुजरात को ईद मुबारक पेश करता हूँ। रहीम, मैं नेशनल कॉलेज फॉर कंप्यूटर साइंस में अकाउंटेंट की ड्यूटी कर रहा हूँ। मैं अपनी तरफ से और दीगर अमला की तरफ से इस ईद की खुशी पे अहले गुजरात को दिली ईद मुबारक पेश करता हूँ। शुक्रिया। I'm a student of NCSS College, and I want to say Happy Eid Mubarak to all my teachers and all my classmates and to my whole family. Thanks.
عید مسلمانوں کے لیے خوشی کا ایک تہوار ہے، اور خصوصاً ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس پورے مہینے کا احترام کیا ہے، نمازیں پڑھی ہیں، روزے رکھے ہیں، اور اپنے آپ کو دوسری سماجی برائیوں سے روکے رکھا ہے. خصوصاً ان لوگوں کے لیے یہ ایک خوشی کا دن ہے، اور اس خوشی کے دن میں ہمیں اپنے دوسرے بھائیوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے اور ان کو اپنی خوشی میں شامل کرنا چاہیے، اور اس سے ہی ہماری خوشیاں دوبالا ہو جائیں گی. یہ مہینہ ہمیں ایک قسم کی ٹریننگ بھی دیتا ہے کہ جس میں ہم اپنے آپ کو روکے رکھتے ہیں کھانے پینے سے، سماجی برائیوں سے، جھوٹ بولنے سے. اور ایک چیز جو دیکھنے میں آئی ہے کہ ہر بندہ باقاعدگی کے ساتھ 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہے، اور یہ ایک ہمارا ٹریننگ کا پروسیس چلتا ہے ایک مہینے میں. اور اگر ہم لوگ اس پروسیس کو یا اس ٹریننگ کو جو اس مہینے میں ہماری ہوتی ہے پورے سال جاری رکھیں تو کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان ایک اسلامی مملکت بن جائے، صحیح معنوں میں اسلامی مملکت بن جائے، اور اس ملک سے جھوٹ، فریب اور دوسری جو سماجی برائیاں ہیں ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے. آخر میں میری اہل گجرات سے یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ اس مہینے کا آنے والے جو دن ہیں ان کو بھی اسی طرح سے گزارے جیسے یہ رمضان کا مہینہ ہے، اور 5 وقت کی نمازیں ادا کریں، ہر کام میں سچائی کو اپنائیں، دیانتداری کو اپنائیں، اور ہر کام میں پاکستان کو پہلے شامل کریں. پاکستان ہے تو ہم لوگ ہیں، اور اپنی ایک پہچان بنائیں دنیا میں. اور یہ پہچان اسی طرح ممکن ہو سکتی ہے کہ اگر ہم اپنے آپ میں ایک قومی جذبہ پیدا کر لیں تو پھر دنیا کی کوئی طاقت ہمیں پیچھے نہیں ہٹا سکتی، ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتی. صرف جس چیز کی کمی ہے وہ ہے خلوص اور نیت. اگر ہماری نیتیں ٹھیک ہو جائیں تو ہم دنیا کو مات دے سکتے ہیں، اکنامکلی بھی، ٹیکنالوجیکلی بھی، اور دنیا کے ہر فیلڈ میں. اور اس چیز کی ہم لوگوں میں کمی ہے. تو آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان سدا قائم رہے، یہ خوشیاں، یہ دن بار بار ہمیں دیکھنے کو ملیں، اور ہمارے ملک میں ہر دن عید کا دن ہو، ہر دن ہمارے نصیبوں میں خوشیاں ہوں، اور غم، پریشانیاں یہ ہم سے دور چلی جائیں. تھینک یو ویری مچ. عظمیٰ بطول اور سمرہ آپ کے سامنے اپنا اپنا گیت پیش کریں گی. کہاں ہو تم چلی آؤ، محبت کا تقاضا ہے، غمِ دنیا سے گھبرا کر تمہیں دل نے پکارا ہے. کہاں ہو تم، تمہاری بے روحی ایک دن ہماری جان لے لے گی. تمہاری بے روحی ایک دن ہماری جان لے لے گی. ذرا سوچو کہ دستور وفا کیا ہے، غم دنیا سے گھبرا کر تمہیں دل نے پکارا ہے. کہاں ہو تم، نہ جانے کس لیے دنیا کی نظریں پھر گئی ہم سے، نہ جانے
गमे दुनिया से घबरा कर तुम्हें दिल ने पुकारा है, कहाँ हो तुम चले आओ, मोहब्बत का तकाज़ा है। मेरे से आना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। मेरे से आना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। कोई अपना होवे ते दुख सुख वंडदा, किसे गैर उते करिए की मान सजना। कदी साडा भी ते बन मेहमान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। एवें रुसे आना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। एक दूजे दा कदी ना दिल तोड़िए, ना तोड़िए, मुख सजना तो कदी भी ना मोड़िए, ना मोड़िए। बहके इश्क दी बेड़ी असा पार लंघना, बहके इश्क दी बेड़ी असा पार लंघना। अल्लाह बादशाह साडा नहीं गेबान सजना, सदा रहना नहीं ओ जग ते जवान सजना। एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। एवें रुसे आना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। कोई अपना होवे ते दुख सुख वंडदा, किसे गैर उते करिए की मान सजना। एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। एवें रुसे आना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना। इस शो के मेहमान ख़ुसूसी जनाब शेख आबिद कमर, चेयरमैन अजमेरी ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, तलबा और तालिबात से खिताब करेंगे। अजमेरी कॉलेज ऑफ कॉमर्स और अजमेरी लॉ कॉलेज इस फंक्शन को मुनक्कद कराने के लिए गुजरात एक्सप्रेस के चीफ एडिटर जनाब यूसुफ भुट्टा साहब के बहुत मशहूर हैं कि उन्होंने हमारे साथ बहुत ज़्यादा तावन किया और इस ईद का शो जो है वो मुनक्कद कराया कि गुजरात के एक बहुत छोटे से शहर के अंदर ऐसी तकरीबात जो है वो होती रहनी चाहिए जिससे लोगों का टैलेंट जो है वो सामने आ सके और पता चले कि बच्चे और बच्चियों में कितना टैलेंट है और वो क्या क्या काम जो है वो कर सकते हैं। तो इसी तरह के जो एनवायरनमेंट्स हैं वो लोगों को एक अपॉर्चुनिटी देती हैं कि वो एडवांस लेवल में जाके अगले किसी भी और लेवल के ऊपर जाके वो अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं और वहाँ पे वो अपनी जो काबिलियत का लोहा है वो मनवा सकते हैं कि उनके अंदर कितनी सलाहियतें हैं। तो ये सारे का सारा इस तरह के इक़दाम करना, यूसुफ भुट्टा साहब पहले भी बहुत सारे इस तरह के शो कर चुके हैं, तो आज उन्होंने हमारे साथ बहुत तावन किया। इसके लिए मैं उनका और उनकी पूरी टीम का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये सारे इक़दाम जो है वो किए। ईद के इस खुशगवार मौके पे मैं आप सबको ईद के लिए बहुत सारी खुशियाँ और बहुत सारी दुआएं दूंगा कि आप सब जो है वो सब एक दूसरे के साथ मिल बैठ के ईद को मनाएं और अपने जो गम हैं उनको भूल जाएं और खुशियों के अंदर अपने तमाम दोस्तों को और तमाम रिश्तेदारों को जो कि बैरून मुल्क हैं या अंदरून मुल्क हैं उनको याद रखें। इसके साथ साथ इस मौके पे कश्मीर के
ان مظلوم مسلمانوں کو اور فلسطین کے مسلمانوں کو بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے، تاکہ وہ جو ہے ان کی بھی مدد کے لیے اگر ہم سے کوئی کوشش ہو سکے، یا اپنے ارد گرد جو غریب یتیم یا کوئی ایسے لوگ ہیں تو ان کی بھی جو ہے اس سلسلے میں اگر کوئی مدد ہو سکے تاکہ وہ بھی ہماری خوشیوں میں شامل ہو سکیں تو ہمیں کرنی چاہیے۔ دنیا کو بھول گئی میں تیرے پیار میں، تن من ترسا ہے تیرے انتظار میں۔ دنیا کو بھول گئی میں تیرے پیار میں، تن من ترسا ہے تیرے انتظار میں۔ ریشمی لبوں پہ میرے ایک ہی سوال ہے، اپنا بنا لے پیا تیرا کیا خیال ہے؟